अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे बिहेवियर के बारे में जो किसी की इज्जत, ताल्लुकात और सच्चाई को बुरी तरह मुतासिर करता है। दोस्तों, बेसलेस ब्लेम इसका मतलब होता है बेबुनियाद इल्ज़ाम या बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाना। आप कह सकते हैं किसी इंसान पर इल्ज़ाम लगाना बग़ैर किसी सबूत या हकीकत के। ऐसा इल्ज़ाम जो सिर्फ मफरूज़ों, अंदाज़ों या ज़ाती बुग़्ज़ पर मबनी होता है। Baseless blame means accusing someone without any proof or valid reason. बेसलेस कहते हैं बेबुनियाद को, यानी बगैर सबूत के। ब्लेम कहते हैं इल्ज़ाम, यानी किसी पर इल्ज़ाम देना। मीन्स यानी मतलब है या मायने देता है। एक्यूजिंग इसका मतलब होता है दोस्तों इल्ज़ाम लगाना, यानी इल्ज़ाम ठहराना किसी पर। समवन यानी किसी पर, इसका मतलब होता है कोई शख्स। विदाउट मतलब के बगैर। एनी मतलब किसी भी या कोई भी। प्रूफ कहते हैं सबूत को, दलील को, यानी किसी सबूत के। और या वैलिड मतलब जायज़, दुरुस्त, काबिल कबूल। रीज़न कहते हैं वजह को, सबब को। बेसलेस ब्लेम मीन्स एक्यूजिंग समवन विदाउट एनी प्रूफ और वैलिड रीज़न। बेबुनियाद इल्ज़ाम का मतलब है किसी पर बगैर किसी सबूत या दुरुस्त वजह के इल्ज़ाम लगाना। It often happens when people want to hide their own mistakes or shift responsibility. It मतलब ये often यानी अक्सर या कसरत से या बार बार, इसका मतलब होता है happens यानी होता है या वाक़या होना। when मतलब जब या उस वक्त। people यानी लोग। want to मतलब चाहते हैं, इरादा करते हैं। hide का मतलब होता है छुपाना। वांट मतलब चाहना, टू हाइड मतलब छुपाना या छुपाने का। वांट टू का मतलब यानी चाहते हैं। देयर मतलब अपनी। ओन मतलब खुद की या जाती। मिस्टेक्स कहते हैं गलतियों को, खताओं को। और या दोस्तों शिफ्ट का मतलब होता है मुंतकिल करना। शिफ्ट मतलब मुंतकिल करना यानी किसी पर डालना। रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी जिम्मेदारी, फर्ज। इट often happens when people want to hide their own mistakes or shift responsibility. ये अक्सर तब होता है जब लोग अपनी गलतियां छुपाना चाहते हैं या जिम्मेदारी किसी और पर डालना चाहते हों। Blaming others unfairly can hurt feelings, damage reputations and create mistrust. Blaming मतलब इल्ज़ाम देना। अदर्स यानी दूसरों को, दूसरों पर। अनफेयरली इसका मतलब होता है दोस्तों गैर मुनसफाना तौर पर, यानी नाइंसाफ़ी से। कैन हर्ट मतलब ठेस पहुंचा सकता है, चोट पहुंचा सकता है, दुख दे सकता है। फीलिंग्स मतलब जज्बात को। डैमेज मतलब नुकसान पहुंचाना, यानी नुकसान पहुंचा सकता है। रेपुटेशंस इसको कहते हैं दोस्तों साख को, शोहरत को। एंड और क्रिएट मतलब पैदा करना, यानी पैदा कर सकता है। मिसट्रस्ट कहते हैं बेतमादी को, बदगुमानी को। ब्लेमिंग अदर्स अनफेयरली कैन हर्ट फीलिंग्स, डैमेज रेपुटेशंस एंड क्रिएट मिसट्रस्ट, यानी दूसरों को नाइंसाफी से इल्ज़ाम देना जज्बात को ठेस पहुंचा सकता है, साख को नुकसान पहुंचा सकता है और बेतमादी पैदा कर सकता है। इन फैमिलीज, स्कूल्स और वर्क प्लेसेस, बेसलेस ब्लेम इन फैमिलीज मतलब खानदानों में, आप कह सकते हैं घरों के अंदर। स्कूल्स मतलब स्कूलों में। वर्क प्लेसेस और या वर्क प्लेसेस कहते हैं दोस्तों जहां पर काम करते हैं, दफातर में, दफ्तरों में। बेसलेस ब्लेम्स यानी बेबुनियाद इल्ज़ाम लीड टू कॉन्फ्लिक्ट्स एंड वीक रिलेशनशिप्स। लीड टू मतलब बाइस बन सकते हैं। कॉन्फ्लिक्ट्स कहते हैं तनाज़ात को, झगड़ों को, इख्लाफात का। एंड और वीक मतलब कमजोर करना, यानी कमजोर कर सकता है। रिलेशनशिप्स यानी ताल्लुकात को। इन फैमिलीज, स्कूल्स, वर्क प्लेसेस बेसलेस ब्लेम लीड टू कॉन्फ्लिक्ट्स एंड वीक रिलेशनशिप्स। खानदानों यानी घरों में, स्कूलों में या दफातर में बेबुनियाद इल्ज़ाम तनाज़ात और कमजोर ताल्लुकात का बाइस बनता है। It shows a lack of honesty and maturity. It shows मतलब ये जाहिर करता है, shows मतलब जाहिर करता है, दिखाता है। lack कहते हैं कमी को। of मतलब की, honesty यानी ईमानदारी की। and और maturity इसका मतलब होता है दोस्तों पुख्तगी, यानी बालिगपन जिसे कहते हैं, समझदारी जिसे कहते हैं। It shows a lack of honesty and maturity. ये बात ये जाहिर करती है कि ईमानदारी और समझदारी की कमी को जाहिर करती है। पीपल हु ब्लेम अदर्स विदाउट फैक्ट्स may want to avoid consequences or manipulate others. People मतलब लोग
who مطلب جو, blame others مطلب دوسروں کو الزام دیتے ہیں, دوسروں پر الزام لگاتے ہیں, without کے بغیر, facts کہتے ہیں حقائق کو, سچائیوں کو, may want مطلب شاید وہ چاہتے ہوں, to avoid مطلب بچنا یا بچاؤ کرنا, consequences یعنی نتائج سے, نتیجوں سے, اثرات سے, اور یا manipulate اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو ہیرا پھیری کرنا یعنی چالاکی سے کسی کو قابو میں کرنا, others یعنی دوسروں کو. People who blame others without facts may want to avoid consequences or manipulate others. ایسے لوگ جو بغیر سچائی کے الزام لگاتے ہیں وہ یا تو انجام سے بچنا چاہتے ہیں یا دوسروں پر الزام ڈالنا چاہتے ہیں. دوستو اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ بغیر تحقیق کے کسی پر الزام نہیں لگانا چاہیے. اگر گواہ یا ثبوت نہ ہو تو خاموش رہنا ہی بہتر ہوتا ہے. جھوٹا الزام گناہ کبیرہ ہے اور اس کی سزا بھی بہت سخت ہے. It's important to seek the truth before making accusation. It is مطلب یہ ہے, important یعنی ضروری, to seek مطلب تلاش کرنا, ڈھونڈنا, truth کہتے ہیں سچائی کو, before making مطلب کرنے سے پہلے, بنانے سے پہلے, accusation یعنی الزام یا الزام تراشی, before making accusation یعنی الزام دینے سے پہلے, الزام تراشی کرنے سے پہلے. It's important to seek the truth before making accusations یعنی الزام لگانے سے پہلے سچ کی تلاش ضروری ہے. فیئرنیس, اوپن کمیونیکیشن. فیئرنیس کہتے ہیں انصاف کو یعنی منصفانہ رویہ. اوپن کمیونیکیشن یعنی کھلی بات چیت, واضح طور پر گفتگو کرنا, کھل کر بات کرنا. And patience can help solve issues without pointing fingers. And or patience مطلب صبر کو کہتے ہیں. Can help مدد کر سکتا ہے, مدد دے سکتے ہیں. Solve issues یعنی مسائل کو حل کرنے میں, پریشانیوں کو حل کرنے میں. Issues مطلب مسائل, پریشانیاں, مشکلات. Without کے بغیر. Pointing finger دوستو اس کا مطلب ہوتا ہے الزام دینا یعنی کسی کے اوپر الزام تلاشی کرنا, الزام لگانا. Fairness, open communication and patience can help solve issues without pointing fingers. یعنی انصاف, کھلے دل سے بات چیت اور صبر مسائل کو بغیر الزام تراشی کے حل کرنے میں مددگار ہوتے ہیں یا مدد دے سکتے ہیں. Always think before blaming someone. Always مطلب ہمیشہ, think مطلب سوچنا یا سوچیں, before blaming یعنی الزام لگانے سے پہلے, blaming مطلب الزام لگانا, before سے پہلے, someone یعنی کسی پر. always think before blaming someone یعنی ہمیشہ کسی پر الزام لگانے سے پہلے سوچیں. speaking with kindness and understanding builds peace and trust, while baseless blame only creates problems and stress. اسپیکنگ مطلب بات کرنا, گفتگو کرنا, with kindness یعنی رحم دلی کے ساتھ, and or understanding یعنی سمجھداری کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ. builds مطلب قائم کرتا ہے, پیدا کرتا ہے, تعمیر کرتا ہے, بناتا ہے. peace یعنی امن, and trust اور اعتماد, trust کہتے ہیں اعتماد کو. while جبکہ یا اگرچہ. baseless blame یعنی بے بنیاد الزام, only creates مطلب صرف پیدا کرتا ہے, پرابلمز یعنی مسائل, مشکلات, پریشانیاں, اینڈ اسٹریس یعنی اور دباؤ, ٹینشن جسے کہتے ہیں تناؤ. اسپیکنگ ود کائنڈنیس اینڈ انڈرسٹینڈنگ بلڈز پیس اینڈ ٹرسٹ, وائل بیسلیس بلیم اونلی کریٹس پرابلمز اینڈ اسٹریس. رحم دلی اور سمجھداری سے بات کرنا امن اور اعتماد قائم کرتا ہے, جبکہ بے بنیاد الزام صرف مسائل اور تناؤ پیدا کرتا ہے. دوستو بیس لیس بلیم ایک ایسا زہر ہے جو نہ صرف دوسروں کو نقصان پہنچاتا ہے بلکہ ہماری اپنی اخلاقیات اور کردار کو بھی داغدار کرتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم ہمیشہ تحقیق کریں, دوسروں کو موقع دیں اور کسی پر الزام لگانے سے پہلے 100 بار سوچیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. سو فرینڈز ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.